Let's pray. आइए हम छोटी सी दुआ करें। खुदावंद तेरी हुजूरी में मैं आता हूँ और आइए खुदावंद यहाँ पर मौजूद एक एक रूह बदन जान को यीशु तेरे लहू में छुपा देते हैं। आइए खुदावंद इस कलाम को, अपने आप को, खुदावंद इस घर को, एक एक चीज़ को यीशु तेरे लहू में हम छुपा देते हैं। आज हम खुदावंद तेरी बादशाही के बारे में सीखेंगे और अबलीस के तमाम हथकंडों को, ऐ खुदावंद वो तमाम अबलीस की जो कुव्वतें और ताकतें खुदावंद कलाम को सुनने और सुनाने के खिलाफ इस्तेमाल होती हैं, हम यीशु के नाम में बांधते और दूर करते हैं। हालेलुया खुदावंद, हम कंसंट्रेशन की रूह को, हम तेरी पाक रूह के मसा को अपने ऊपर मांगते हैं खुदावंद, ताकि तेरे कलाम को सुने, अपने दिलों में रखें और 100 गुना फल लेकर आए। आमीन आमीन। हम रिज्यूम करेंगे जो टॉपिक है स्पिरिचुअल वॉरफेयर का, रूहानी जंग का। ठीक है, रूहानी जंग का जो मौजू है हमारा, हमने इसके अंदर एक सिर्फ स्टडी हासिल की थी एंड दैट वाज द बैप्टिज्म ऑफ होली स्पिरिट। ठीक है, रूह कुद्स का बपतिस्मा, उस पे हमने बात की थी। लेकिन जो रूहानी जंग है वो बहुत ज़्यादा वास्ट टॉपिक है और इस टॉपिक को हम सिलसिला इसको शुरू कर रहे हैं। तो आज का जो सिलसिला है उसमें हम देखेंगे कि जंग क्या है, किन के दरमियान है, हु आर द टू पार्टीज इन दिस वॉरफेयर, और इसका मकसद क्या है। एंड वी विल आल्सो recognize and we will also go and see के जो demons हैं या इब्लीस के जो कारिंदे हैं वो क्या हैं और हमारा क्या रोल है उस जंग में। फिर जो नेक्स्ट जो वीक आएंगे उसमें हम नेक्स्ट वीक में सीखेंगे कि जो इब्लीस की कुव्वतें हैं, डीमंस हैं या डेविल्स हैं या इब्लीस के जो बदरूहें हैं, नापाक रूहें या अनक्लीन स्पिरिट्स जो हैं, वो हमारी ज़िंदगी में कैसे असर लाती हैं या हमारे ऊपर उनका क्या इफेक्ट है, या वो कैसे अलाउ हम करते हैं अपने ज़िंदगियों में कि वो हमारे खिलाफ काम कर सकें। और क्या ईमानदार जिन्होंने तौबा करके बपतिस्मा लिया है और रूह से मामूल है, क्या वो इफेक्ट कर सकते हैं, इफेक्ट हो सकते हैं इन चीज़ों से या नहीं। उसके बाद जो थर्ड चीज़ होगी उसमें हम सीखेंगे कि इनको एक्सपेल कैसे किया जा सके, अपनी ज़िंदगी से इस जंग को जीता कैसे जा सके, इसको निकाला कैसे जा सके। ठीक है, इन तासीरों को हम पीछे कैसे कर सकते हैं, इनको अपनी ज़िंदगियों से दूर कैसे कर सकते हैं। और उसके बाद फिर हम एक और चीज़ उस पर देखेंगे कर्सेस के हवाले से कि व्हाट आर जनरेशनल कर्सेस, जो कि नस्ल दर नस्ल चलती हैं, जो कि हमारी लाइफ को इफेक्ट करती हैं, हमारे घरानों को इफेक्ट करती हैं, एंड वी डू नॉट नो अबाउट दीज थिंग्स। ठीक है, और हमें उनको जो है वो अपनी ज़िंदगी से ख़त्म करना है, उनको हमने जो है वो अपनी ज़िंदगी से जो है दूर करना है। सो वी विल स्टार्ट लर्निंग अबाउट दीज थिंग्स। There is one thing we must remember कि there is one person we have that is victorious above everything। हर एक चीज के ऊपर फतहमंद कौन है? खुदावंद यीशु मसीह है। ठीक है, ये चीज आप ज़हन में याद रखें, ये चीज हर वक्त ज़हन में याद रखें। शैतान जितना बड़ा मर्जी हमला क्यों ना कर दे, जितना बड़ा मर्जी हमारे ऊपर जो है वो चीजें हमारे खिलाफ क्यों ना लेकर आ जाए, हमें जो है वो हम चूंटी जितने नजर आए और मसला पहाड़ जितना नजर क्यों ना आए, लेकिन हमें ये मालूम होना चाहिए कि इट्स नॉट अबाउट अस, इट्स अबाउट द किंगडम ऑफ गॉड। ठीक है, खुदा जो है, यीशु मसीह नासरी जो है, वो उन सब चीजों से बड़ा है और यीशु की सलीब के वसीला से हमारे अंदर जो है वो फतह पाई जाती है। हमें खुदावन ने इख्तियार दिया हुआ है, तो हम पहले अपने इख्तियार को देख लें ताकि फिर इसके बारे में हम कंफर्टेबली जो है वो स्टडी कर सकते हैं। मार्क चैप्टर 16 वर्स हम देखेंगे 16 and 17। मरकस की इंजील उसका 16वां बाब और 16वीं 17वीं आयत। मार्क चैप्टर 16 वर्स 16 and 17। लिखा है कि जो ईमान लाए और बैप्टिज्म ले यानी बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। और आगे क्या लिखा है? ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे, these miracles will occur amongst those people जो कि ईमान लेकर आएंगे। सो हमारी कवरिंग किन चीज़ों में है? ईमान और बपतिस्मा में। ठीक है, क्योंकि बाइबल में लिखा है ना कि अगर तू ईमान लाए और बपतिस्मा ले तो निजात पाएगा, और फिर लिखा है कि रूल कुद्स इनाम में पाओगे। ठीक है, तो हमारे पास जो है वो रूल कुद्स आ जाता है, खुदा का रूह हमारे अंदर आता है। तो जब रूह आता है तो हमें कुव्वत और इख्तियार मिलता है। वी गेट टू थिंग्स, इख्तियार और कुव्वत, ताकत। इख्तियार क्या है? जैसे पुलिस वाला, जैसे मैंने पहले बताया था कि पुलिस वाले को जो उसका यूनिफॉर्म दिया गया है दैट इज हिज इख्तियार, उसके पास जो बैज है वो उसकी अथॉरिटी है। लेकिन पावर क्या है? उसके पास जो वेपन्स हैं, उसको जो गन्स दी गई हैं वो उसकी पावर है। वो क्या करता है कि अपना अथॉरिटी
पहले दिखाता है, जब किसी मुजरिम के सामने जाता है, he shows his badge कि मेरे पास I have the authority to arrest you, ठीक है, मेरे पास इख्तियार है कि मैं तुझे पकड़ सकता हूँ। लेकिन अगर वो दुश्मन आगे से हमला करे तो then he has the power to shoot him down as well, ठीक है, वो फिर अपनी गन निकालेगा और उसको वहीं पर ढेर कर देगा, ठीक है। यही चीज पाक रूह के वसीला से हमें मिलती है कि हमें इख्तियार भी मिला है और हमें कुव्वत भी मिली है, क्योंकि बाइबल में क्या लिखा है कि जिनको रूह जो है वो तरह तरह के काम करता है, मौजज़ात की कुदरत है, शिफा की कुदरत है, ये चीजें, ठीक है, रूह के वसीला से हमें जो है रूहुल कुद्दस हमारा हथियार है, रूहुल कुद्दस हमारा जो है वो बजुका है, हमारा टैंक है, हमारा तोप है, हमारा कह लें जो भी हथियार आप ज़हन में लाना चाहें, ठीक है, दैट इज द होली स्पिरिट वर्क एंड हिज गिफ्ट्स अमंग्स अस। लेकिन इख्तियार क्या है जो यीशु ने दिया। और फिर क्या लिखा है कि ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे कि वो क्या करेंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे, नई नई जुबानें बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे, अगर कोई हिलाक करने वाली चीज पिएंगे तो उनको कुछ जरर ना पहुंचेगा, मेरे नाम, और बीमारों पर हाथ रखेंगे तो अच्छे हो जाएंगे। सो ये जो लॉन्ग लिस्ट है, हम क्या करते हैं कि कलीसियाओं में जो है सबसे ऊपर सबसे आखिर वाली चीज को रखा है कि बीमारों पर हाथ रखेंगे तो अच्छे हो जाएंगे, ठीक है, बीमारों के लिए हम दुआ करते हैं। फिर कुछ लोग जो हैं वो ऑब्वियसली गैर जुबानों पर बिलीव करते हैं, कुछ वो भी नहीं बोलते। एंड देन बदरूहों को जो हमने बिल्कुल इग्नोर कर दिया है, अबलीस के काम को, अबलीस की बादशाही को हमने बिल्कुल इग्नोर कर दिया हुआ है। लेकिन बाइबल जो है इसके बारे में काफी सीरियसली बताती है। वी मस्ट नो कि हमारा एनिमी कौन है, हमें पता होना चाहिए कि हमारा दुश्मन कौन है, क्योंकि जब आपको पता होता है कि दुश्मन कौन है तो आप उसके मुताबिक फिर अपने आप को तैयार करते हैं, ठीक है ना। इफ यू डोंट नो कि आपके एनिमी की स्ट्रेंथ क्या है तो आप अपने आप को कैसे उसके लिए कर सकते हैं। अगेन एक वेपन हमें खुदावंद यीशु मसीह ने क्या दिया था कि वो किस तरीके से बदरूहों को निकालेंगे, मेरे नाम से। तो हमारे पास जो है वो एक तो पाक रूह हथियार है, एक यीशु का नाम हथियार है, बाकी हथियारों को भी हम देखते जाएंगे। हमें क्यों अपने दुश्मन को देखना बड़ा जरूरी है, साम 92 में जाएंगे। आज जब ये मैं मैसेज तैयार कर रहा था, आई कवर्ड एवरी सिंगल वन ऑफ यू इन द ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट, ठीक है, ताकि इब्लीस जो है वो शर्मिंदा हो, क्योंकि शैतान नहीं चाहता कि वो एक्सपोज हो, इब्लीस नहीं चाहता कि उसको एक्सपोज किया जाए। इब्लीस जो जिस चीज से जो है वो नफरत करता है वो लाइट है, क्योंकि यीशु मसीह ने, खुदा ने क्या किया था कि सबसे पहले दिन खुदा ने क्या क्रिएट किया था, लाइट, और उसको किस चीज से जुदा किया था, अंधेरे से जुदा किया था। इसी चीज को मैं बताता चलूं कि इब्लीस क्यों अंधेरे में रहना चाहते हैं। मेरे साथ देखें जॉन चैप्टर 3, साम में बाद में जाएंगे, जॉन चैप्टर 3, यूहन्ना की इंजील उसका 3रा बाब और उसकी 18वीं आयत, 18th वर्स। जो उस पर ईमान लाता है उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सजा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे के नाम पर ईमान नहीं लाया। सजा के हुक्म का सबब यह है कि नूर दुनिया में आया। पहले दिन खुदा ने तारीख कहा कि नूर हो जाए, नूर दुनिया में आया, और आदमियों ने तारीकी को नूर से ज्यादा पसंद किया, इसलिए कि उनके काम बुरे थे। क्योंकि जो कोई बदी करता है वो नूर से दुश्मनी करता है और नूर के पास नहीं आता, ऐसा ना हो कि उसके कामों की मलामत की जाए, मगर जो सच्चाई पर अमल करता है वो नूर के पास आता है ताकि उसके काम जाहिर हो कि वो खुदा में किए गए हैं। सो क्या होता है कि खुदा का कलाम जो है वो मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। नूर इस दुनिया में आया और कलाम मुजस्सम हुआ और हमारे दरमियान में रहा, और जो खुदावंद के नूर में आता है इब्लीस उससे भाग जाता है। लेकिन जो रोशनी में नहीं आना चाहता, वो क्यों नहीं आना चाहता? क्योंकि उसके काम बदी के हैं। और दुनिया में सबसे ज्यादा बदी के काम किसके हैं? सबसे पहले गुनाह किसने किया था? सबसे पहले किसने किया था गुनाह? नहीं, सबसे पहले इब्लीस ने किया था गुनाह। आदम और हवा ने नहीं किया था। सबसे पहले किसने गुनाह किया था? सेटन ने गुनाह किया था, हेवन में गुनाह किया था। उसने अपने आप को क्या कहा था? उसने तकब्बुर का गुनाह किया था। उसने कहा था मैं अपना तख्त खुदा से ऊपर ले जाऊंगा। तो सबसे ज्यादा गुनाह किसके हैं? फिर इब्लीस के गुनाह हैं। तो लिखे कि जो बदी करता है वो नहीं चाहता कि नूर में आए, क्योंकि अगर यहाँ पर गंद पड़े और उस पर लाइट डाल दी जाए तो वो गंद एक्सपोज हो जाए। ठीक है, इब्लीस नहीं चाहता कि वो एक्सपोज हो, और खुदा का रूह हर एक चीज को एक्सपोज कर देता है। खुदा का कलाम जो है वो आईना है, खुदा का कलाम जो है वो जिंदगी है, वो नूर है। और जैसे ही खुदा के कलाम के नूर का धारा पड़ता है तो इब्लीस का काम जो है वो जाहिर हो जाता है, क्योंकि लिखा है ना कि हर एक का काम जाहिर हो जाएगा। तो हमें जो है वो इस चीज के लिए देखना है कि खुदावन
چاہتا ہے کہ ہم ابلیس کے کام کو بھی دیکھیں اور ابلیس کو بھی چیک کریں کہ کیا ہو رہا ہے. اور ایک اور چیز میں تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ نیور گیٹس سکیئرڈ. ابلیس کی جو قوتیں ہیں وہ ہمیشہ چیخے چوکھے مار کے نہیں نکلتی، ہمیشہ کوئی وہ نہیں کہ کھیڈڑ پہ گئے اور زمین پہ لوٹلیاں لگا رہے ہیں لوگ، ایسے نہیں ہوتا. اٹ ڈزنٹ ہیپن آل دا ٹائم، اٹ جسٹ گوز آؤٹ ود دا بریتھ ایز ویل. ٹھیک ہے، ہم جب دعا کر رہے ہوتے ہیں تو خود ہی بھاگ جاتی ہیں بہت ساری چیزیں، اور اس کے بارے میں ہم لیٹر آن پڑھیں گے. سو اس چیز کو آپ پلیز جو ہے وہ ذہن میں نہ رکھنا کہ بدرو صرف ادھر ہی ہے جہاں پر کوئی چیز نظر آ رہی ہے، چیخے چوکھے ہو رہی ہیں یا بہت زیادہ جو ہے وہ زمین پر لیٹ رہے ہیں لوگ. ایسا نہیں ہے، لیکن کام کرتا ہے ابلیس ہر طریقے سے. میرے ساتھ دیکھیں Psalm 92 verse 11. Psalm 92 verse 11. کیا لکھا ہے کہ میری آنکھوں نے میرے دشمن کو دیکھ لیا ہے، میرے کانوں نے میرے مخالف بدکاروں کا حال سن لیا ہے، میری آنکھوں نے میرے دشمنوں کو دیکھ لیا ہے. ٹھیک ہے، آج موقع ہے کہ ہم اپنے دشمن کو پہچانیں گے اور دیکھ لیں گے، اور جب جیسے ہی ہم دشمن کو پہچان لیں گے اور دیکھ لیں گے تو پھر ہمیں جو ہے وہ خداوند کی برکت ملے گی. ایک برکت جو ہے خدا نے ہمیں دی ہے، لکھا ہے کہ وہ میرے نام سے بدروہوں کو نکالیں گے. یہ اختیار کب ہمیں ملا تھا؟ ہم دیکھیں گے بک آف جینیسس پیدائش کی کتاب اور اس کا ہم دیکھیں گے چیپٹر نمبر 26 ہے میرا، سوری 22، چیپٹر 22، بک آف جینیسس چیپٹر 22. اس کی ورس ہم دیکھیں گے 17، بک آف جینیسس چیپٹر 22 ورس 17. مزے کی بات یہ ہے کہ بائبل میری نہیں ہے، میں آنٹی جی کی بائبل یوز کر رہا ہوں. آج جب میں پریپیئر کر رہا تھا اور سارا کچھ رکھا تو ابلیس کا اتنا زیادہ حملہ تھا کہ سیٹن ڈزنٹ وانٹ ٹو بی ایکسپوز، تو وہ بائبل کا بیگ ہی سارا گھر میں رہ گیا، اس میں بائبل تھی، وہ ٹیبلٹ، سارا کچھ. اور جس روٹ سے ہم جا رہے تھے وہ جنکشن ہی بند تھا، ایکسیڈنٹ ہوا ہوتا اینڈ ہم نے آدھا گھنٹہ لوز کیا. سو وی ہیڈ سو مینی ٹربلز اینڈ پرابلمس کمنگ ٹو دا ہاؤس آف دا لارڈ، کیونکہ شیطان کو تکلیف ہو رہی ہوتی ہے، لیکن وی شوڈ بی پرسسٹنٹ. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم خدا کے کام کے لیے جا رہے ہیں. اینڈ دین آخر کار پھر ابلیس پیچھا چھوڑ دیتا ہے. لکھا ہے کہ میں 17 سے میں تجھے برکت پر برکت دوں گا اور تیری نسل کو بڑھاتے بڑھاتے آسمان کے تاروں اور سمندر کے کنارے کی ریت کی مانند کر دوں گا، اور تیری اولاد اپنے دشمن کے پھاٹک کی مالک ہوگی. برکت کیا ہے؟ کہ تجھے ایکسپینڈ کروں گا، تجھے بہت زیادہ بڑھا دوں گا، آسمان کے تاروں اور سمندر کے کنارے کی ریت کی مانند کر دوں گا، اور تیری اولاد اپنے دشمن کے پھاٹک کی مالک ہوگی، اور تیری نسل کے وسیلہ سے زمین کی سب قومیں برکت پائیں گی کیونکہ تو نے میری بات مانی ہے. اگین جو ہے خدا کی برکت کا جو ذریعہ ہے ہمارے پاس کیا ہے؟ بات کو ماننا، خدا ان کے کلام کو سننا اور اپنی زندگی میں لینا. سو آسمان کی برکت اور زمین کی برکت، دنیا جہان کی چیزیں جو ہے وہ سارا کچھ موو ہو جاتا ہے. آج جو تھا وہ کل نہیں ہے، لیکن دو چیزیں کبھی موو نہیں ہوتی، آسمان کے تارے اور زمین کی ریت ادھر کی ادھر ہی رہتی ہے. ٹھیک ہے، بڑے بڑے بادشاہ آئے، بڑے بڑے لوگ آئے، بڑے بڑے ایمپائرز آئے، سارا کچھ تباہ ہو گیا، لیکن ایک چیز ہمیشہ قائم رہی ہے، سمندر کی ریت اور آسمان کے تارے. سمندر کی ریت پیروں کے نیچے تو آتی ہے لیکن کبھی وہاں سے موو نہیں ہوتی، کیونکہ خدا کے لوگ بھی ایسے ہیں. شاید ہم لوگوں کے پیروں کے نیچے آئے، شاید ہم تکلیفوں میں سے گزرے، لیکن کبھی ہمیں شیطان وہاں سے موو نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، وہ ہمیں آسمان کے تاروں کی مانند بناتا ہے. لیکن جو اصل برکت کی طرف میں آپ کی طرف توجہ دلانا چاہ رہا ہوں، لکھا ہے کہ اپنے دشمن کے پھاٹک کی مالک ہوگی. ابراہیم کی برکت کیا ہے؟ کہ ہم اپنے دشمن کے پھاٹک کے مالک ہوں گے، ہم دشمن کی چیزوں پر قبضہ کریں گے. ٹھیک ہے، یہ ابراہیم کی برکت ہے. اور میرے ساتھ ایک اور دیکھیں حوالہ ایفیشینز. اب یہ ہم پر کیسے اپلائی ہوتا ہے؟ ایفیشینز چیپٹر 2 ورس 11 ورس 12، افسیوں کا خط دوسرا باب اور اس کی 12ویں آیت. ایفیشینز چیپٹر 2 ورس 12 لکھا ہے کہ اگلے زمانہ میں ہم مسیح سے جدا اور اسرائیل کی سلطنت سے خارج اور وعدہ کے عہدوں سے نا واقف اور نا امید تھے، اور دنیا میں خدا سے جدا تھے. کیا تھے ہم؟ اسرائیل کی سلطنت سے خارج تھے،
मसीह से जुदा थे, वादों के अहदों से, यानी कि जो कवनेंट्स हैं, जो प्रोमिसेस हैं, उनसे हम ना वाकिफ थे, ना उम्मीद थे, होप नहीं थी, होपलेस थे, हमें पता ही नहीं था कि क्या हमारे साथ हो रहा है, और दुनिया में खुदा से जुदा थे, हम दूर थे खुदा से क्योंकि हम गुनाह में थे। लेकिन लिखा है कि तुम जो पहले दूर थे अब मसीह यीशु में, मसीह के खून के सबब से नजदीक हो गए हो। किसके सबब से? खून के सबब से नजदीक हो गए। ये तीसरा वेपन हमने अभी पढ़ा है। एक तो रूल कुद्स है, यीशु का नाम, और तीसरा क्या है? यीशु के खून के सबब से नजदीक हो गए हो। वादे जो हमारे साथ किए गए थे बाप दादा के साथ, हमें नहीं पता था, अब वापस हमें मिल गए हैं। गलेशियंस की किताब हम 3rd चैप्टर में जाएंगे, गलेशियंस चैप्टर 3, गलतियों का खत, उसका 3रा बाब और उसकी 27वीं आयत। लिखा है कि तुम सब जितनों ने, गलेशियंस चैप्टर 3 वर्स 27, तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा लिया है, मसीह को पहन लिया है। ना कोई यहूदी रहा, ना यूनानी, ना गुलाम, ना आजाद, ना कोई मर्द, ना कोई औरत, क्योंकि तुम सब मसीह यीशु में एक हो। अगर तुम मसीह के हो तो इब्राहिम की नस्ल और वादे के मुताबिक वारिस हो। क्या है कि मसीह यीशु में जब हम आ गए हैं तो कौन सी नस्ल बन गए हैं हम? इब्राहिम की नस्ल और उसके वादे के वारिस। इब्राहिम को खुदा ने क्या ब्लेसिंग दी थी कि तुम अपने दुश्मन के फाटकों पर के मालिक होगे, उन पर कब्जा करोगे। ठीक है, अब ये सवाल पैदा होता है कि क्या हमारी लाइफ में ये सिचुएशन है, या ऑपोजिट, इसके ऑपोजिट क्या हो सकता है? हम दुश्मन के फाटक पर कब्जा करें या फिर दुश्मन हमारे फाटक पर कब्जा कर ले। ठीक है, अपनी लाइफ में हम देखेंगे कि क्या हमारी जिंदगी में ऐसे पॉइंट्स हैं जिसमें हम कह सकते हैं कि वी आर विक्टोरियस, हम जो है वो ओवरकम हैं, हम दुश्मन के फाटक के ऊपर काबिज हैं इस चीज में, या फिर ऐसी पॉइंट्स हैं जिसमें हम हेल्पलेस हैं एंड वी नीड एक्सट्रीम हेल्प, जिसके अंदर हमें जो है ये महसूस होता है कि ये चीज जो है मेरे इख्तियार से, मेरी कुव्वत से बाहर है। कोई है पॉइंट्स हमारी जिंदगी में? मेरी लाइफ में भी कुछ चीजें हैं, ऐसा है। डू यू फील समटाइम्स के देयर आर सर्टेन थिंग्स इन आवर लाइव्स जो कि हमारे इख्तियार से बाहर है? मतलब ऐसी प्रॉब्लम जिसको मैं कंट्रोल नहीं कर सकता, जो कि जिसके ऊपर मैं आई डू नॉट फील कि मैं इस पे काबिज हूं, इसके ऊपर मेरा इख्तियार है, इसको मैं निकाल नहीं सकता अपनी लाइफ में। है ऐसी चीजें? किस किस के हैं? इसका मतलब है कि उस चीज के पीछे कौन फिर बैठा हुआ है? उस चीज के पीछे डीमंस बैठे हुए, इब्लीस की कुव्वतें बैठी हुई हैं। एंड वी मस्ट बी विक्टोरियस। हमारे पास बरकत है। बरकत क्या है? कि तुम अपनी दुश्मन के फाटक पर काबिज होगे। कैसे काबिज होगे? यीशु के लहू में, यीशु के नाम में, पाक रूह की वजह से। बपतिस्मा भी हमने ले लिया, तौबा भी कर ली। मैं अपनी जिंदगी का बता सकता हूं कि आई वाज बैप्टाइज्ड, आई वाज सर्विंग एंड प्रीचिंग, लेकिन एक चीज थी जिससे मेरी जान नहीं थी छूटती, वो थी स्मोकिंग। मैं स्मोक किया करता था कभी कभी। ठीक है, मैं ओकेजनली या जो है वो सोशली या काम पे दोस्तों के साथ आई वाज यूज्ड टू डू दैट, और मैंने बड़ा ही छोड़ने की कोशिश की। हालांकि मैं इतना ज्यादा पीता भी नहीं था। लोग कहते हैं कि चलो बहुत ज्यादा जी ना, यानी कि डब्बियों पे डब्बियां पीते तो चलो बंदा कहता है मुश्किल है। मैं हमें थोड़ी सी पीता था वीक में, लेकिन वो नहीं थी छूटती, बिकॉज दैट वाज बियॉन्ड माय थिंग। वो चीज मेरे ऊपर काबिज हो गई। दुश्मन मेरे फाटक पे काबिज हो गया। राजा ये फाटक ही है ना, मुंह भी तो फाटक ही है ना, सिगरेट पीने मुंह फाटक है ना, अंदर से चीज जाती, जो चीज बाहर जाती है अंदर। तो मेरे फाटक के ऊपर जो है वो दुश्मन काबिज हो गया। और कौन कौन से फाटक है हमारे जिंदगी में? कौन हमारे फाटक है? फाटक यानी कि डोर, ओपन वे, जिससे चीज अंदर या बाहर जा सकती है। ठीक है, आंखें। बाइबल में खुदा ने क्या कहा था कि जिसने बुरी निगाह से देख भी लिया उसने ज़िना कर लिया। ठीक है, आंख बदन का चिराग है, ये तुझे दुरुस्त रखती है। ठीक है, आंख हमारा फाटक है, होंठ हमारे, मुंह हमारा फाटक है, कान हमारे फाटक है, हमारे हाथ जो है वो हमारे फाटक है, हमारा ज़हन, हमारा दिल जो है, इन पर किसका कब्जा होना चाहिए? खुदावंद का। सो उसमें क्या था कि मेरे उस फाटक पर इब्लीस का कब्जा था और मैं नहीं था छोड़ सकता। लेकिन फिर क्या हुआ कि आई केम टू द रिकग्निशन कि देयर इज अ डीमन कॉल्ड डीमन ऑफ निकोटीन। ठीक है, स्मोकिंग की गंदी बदबू। उसको मैंने जब डांटा अपनी जिंदगी में से, I expelled and I rebuked the demon of smoking in our life, in my life, और उसने मुझे छोड़ दिया। उसके बाद मैंने कोई पैचेस नहीं इस्तेमाल किए। मैंने, लोग कहते थे विल पावर, कोई विल पावर नहीं, इट्स द पावर ऑफ होली स्पिरिट। ईमान की कुव्वत है।
آمین. یسوع کا نام، یسوع کا لہو، پاک روح کی ہدایت سے میں نے ڈانٹا اس چیز کو. اس کے فوراً بعد جو ہے I never felt any urge to do that. So یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہے ہماری پھاٹکوں پر ابلیس کا قبضہ ہے. And we must overcome, we must do. کہ کیا ہمیں کرنا چاہیے؟ ہمیں فتح واپس لے کر آنی چاہیے. اور میرے ساتھ دیکھیں دشمن کون ہے ہمارا. ایفیجینز میں جائیں گے چیپٹر 6. کیونکہ ہماری آنکھ جو ہے اس کو چاہیے کہ دشمن کو دیکھ لے. وی مسٹ انڈرسٹینڈ کہ ہمارا دشمن کون ہے، ہمارے پھاٹک پر کس نے قبضہ کیا ہوا ہے. لکھا ہے کہ غرض خداوند میں، ایفیجینز چیپٹر 6 افسیوں کا خط اس کا 6واں باب اور اس کی 10ویں آیت. ایفیجینز چیپٹر 6 ورس 10 لکھا ہے کہ خداوند میں اور اس کی قدرت، غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو، خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو. کیونکہ ہمیں خون اور گوشت سے کشتی نہیں کرنا، بلکہ حکومت والوں اور اختیار والوں اور اس دنیا کی تاریکی کی حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں. تو دشمن جو ہمارے پھاٹکوں پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، جو کہ جو بلیسنگ ہم سے لے کر جانا چاہتا ہے، وہ کون ہے؟ خون اور گوشت نہیں ہے. پہلی بات. سب سے اوپر کون ہے؟ حکومت والے. اس کے نیچے کون ہے؟ اختیار والے. اس کے نیچے کون ہے؟ تاریکی کے حاکم. اور اس کے نیچے کون ہے؟ شرارت کی روحانی فوجیں. اور یہ سارے کہاں پر رہتے ہیں؟ آسمانی مقاموں میں. ٹھیک ہے. حکومت والے، اختیار والے، دنیا کی تاریکی کے حاکم، شرارت کی روحانی فوجیں. اس کو آج ہم سمجھیں گے کیونکہ there are two different type of things جس کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہے. اس سے پہلے کہ ہم پھاٹکوں کو چھڑائیں اپنے، we must now come to the understanding of the nature of the enemy which we are fighting with. دو enemies ہیں جو بڑے ہیں، جن کی جو کیٹیگریز یہاں پر بنی ہوئی ہیں 4. ایک ہے devils اور دوسری ہیں demons. ٹھیک ہے. devils اور demons، شیاطین اور بدروہیں. ٹھیک ہے. کیا کہیں؟ ڈیول اور ڈیمنز، شیاطین اور بدروہیں. unclean spirits بھی بدروہوں کو کہا جاتا ہے. demons are called unclean spirits. ٹھیک ہے. بری روح، ناپاک روح، غلیظ روح. ٹھیک ہے. لیکن جو ڈیولز ہیں ان کو شیاطین کہا جاتا ہے. ڈیولز کون ہے اور ڈیمنز کون ہے، ان کو ہم تھوڑا سا ڈیفرینشیٹ کریں گے آج کہ کیا ہے. who are the devils؟ میرے ساتھ دیکھیں مکاشفہ کی کتاب، بک آف ریولیشن چیپٹر 12. بک آف ریولیشن چیپٹر 12 اور اس کی 3 ورس سے. بک آف ریولیشن چیپٹر 12 ورس 3 کے بعد ہم جائیں گے جاب میں. اچھا. لکھا ہے کہ پھر ایک اور نشان آسمان پر دکھائی دیا کہ یعنی ایک بڑا لال اژدہا، اس کے 7 سر اور 10 سینگ تھے اور اس کے سروں پر 7 تاج تھے. اس کی دم نے آسمان کے 3 ستارے کھینچ کر زمین پر ڈال دیے. اچھا. آگے جا کر پھر ورس 7 میں کیا لکھا ہے کہ پھر آسمان پر لڑائی ہوئی اور میکائیل اور اس کے فرشتے اژدہا سے لڑنے کو نکلے اور اژدہا اور اس کے فرشتے ان سے لڑے لیکن غالب نہ آئے. اور اس کے بعد آسمان پر ان کے لیے جگہ نہ رہی. اور وہ بڑا اژدہا یعنی وہی پرانا سانپ جو ابلیس اور شیطان کہلاتا ہے، سارے جہان کو گمراہ کرتا ہے، زمین پر گرا دیا گیا اور اس کے فرشتے بھی اس کے ساتھ گرا دیے گئے. سو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ سرپنٹ ہے، یہاں پر بہت بڑا جو ہے وہ ڈریگن ہے، اژدہا ہے، ابلیس ہے، سیٹن ہے. And he also has some of his angels. یہ angels کون ہیں؟ ابلیس کے ساتھ کون ہے؟ یہاں پر اس کے فرشتے ہیں. کتنے فرشتے وہ ابلیس نے اپنے ساتھ گمراہ کیے تھے؟ لکھا ہے کہ اس اژدہا کی دم نے آسمان کے ستارے کھینچ کر زمین پر ڈال دی. دم جو ہے وہ روحانی طور پر کس چیز کو ظاہر کرتی ہے؟ فالوئنگ کو ظاہر کرتی ہے. دم جو ہے وہ فالوور کو ظاہر کرتی ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ ایک شخص کھڑا ہے اور اس کی جو ٹیل ہے، ٹیل کس کو ظاہر کرتی ہے؟ the people who follow him. ٹھیک ہے. سو کیا ہوا تھا کہ آسمان پر جب جنگ ہوئی، جب آسمان پر ابلیس نے گناہ کیا تھا، جس کا ذکر آپ ازیکیل میں اور ائزایہ میں پڑھ سکتے ہیں.
ابلیس نے جب گناہ کیا تھا، ابلیس نے جب وہاں پر خدا کے سامنے بغاوت کی تھی، تو پوری آسمان کی جو فوج ہے اس کے کتنے لوگ اس کے ساتھ نیچے آ گئے تھے؟ 1/3 اینجلز اس کے ساتھ گرائے گئے تھے، ٹھیک ہے؟ 1/3 اینجلز ابلیس کے ساتھ زمین پر نیچے گرائے، آسمان سے نیچے. لیکن دین دے کیا انہوں نے کیا کہ آسمان کی ایک خاص مقام ہے جس کے اندر جا کر وہ بس گئے. کیونکہ ہم نے ایفیجن میں کیا پڑھا کہ یہ حکومت والے اور اختیار والے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور یہ کہاں پر رہتے ہیں؟ آسمانی مقاموں میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے اندر جا کر انہوں نے ڈیرا بنایا. ابھی تک وہ ادھر ہی ہیں، لیکن جب آخری زمانہ ہوگا، جب اینٹی کرائسٹ کا آنا ہوگا، تو آسمان میں جنگ ہوگی اور میکائیل اور اس کے فرشتے جو ہیں وہ اژدہا سے لڑیں گے، ابلیس سے لڑیں گے اور اس کو پھر زمین پر گرا دیں گے. ایٹ دیٹ ٹائم جب سیٹن زمین پر گرایا جائے گا، ہی ول فزیکلی possess the person of antichrist and that person will then come against the believers. ٹھیک ہے؟ پوری دنیا کے لوگوں کے خلاف جو ہے وہ جنگ کرے گا. لیکن اس وقت جو ہے وہ آسمان کے مقاموں میں ہیں. کتنے ہیونز ہیں کوئی بتا سکتا ہے؟ 3 آسمان ہیں. میرے ساتھ دیکھیں 2 کرنتھینز چیپٹر 12 ورس 2. یہ جو کانسیپٹ ہے یہ اسلامک کانسیپٹ ہے، اینڈ ایکچولی اٹس ریزلٹ آف تالمودک مسکنسیپشن. یہ جو 7 ہیونز 7 ہیلز کا جو چکر ہے نا، 7 آسمان اور 7 پاتال جو ہیں، یہ غلط نظریہ ہے اور یہ مسلمانوں کا نظریہ ہے. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں 7ویں آسمان پہ، جو 7 ہیونز ہیں اور 7 جو ہے وہ جہنم ہے، 7 پاتال. ایسا نہیں ہے. بائبل بتاتی ہے there is only 1 hell, 1 earth and 3 heavens. ٹھیک ہے؟ 3 آسمان ہیں، ایک زمین ہے اور زمین کے نیچے ایک پاتال ہے، جہنم ہے. ٹھیک ہے؟ یہاں پر کیا لکھا ہے؟ 2 کرنتھینز چیپٹر 12 ورس 2 لکھا ہے کہ میں مسیح میں ایک شخص کو جانتا ہوں، 14 برس ہوئے کہ وہ یک تیسرے آسمان تک اٹھا لیا گیا. نہ مجھے یہ معلوم ہے کہ وہ بدن سمیت، یا نہ مجھے معلوم کہ بدن کے بغیر، یہ صرف خدا کو معلوم ہے. پہلا آسمان جو ہے وہ کون سا ہے جس میں ہم بریتھ کرتے ہیں؟ یہ جو آسمان ہمیں نظر آتا ہے، دس از دا فرسٹ ہیون. ٹھیک ہے؟ زمین کے اوپر جو آسمان ہے جس نے ہمیں کور کیا ہوا ہے، یہ ہمارا پہلا ہیون ہے، اس کو ہم فرسٹ ہیون کہتے ہیں. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ایک تھرڈ ہیون ہے جس کو کبریا کہا جاتا ہے. بائبل میں کیا لکھا ہے کہ وہ کبریا کے دہنی طرف جا کر بیٹھ گیا. ٹھیک ہے؟ تھرڈ ہیون جہاں پر خدا کا تخت ہے، جہاں پر ہیونلی اینجلز رہتے ہیں، جہاں پر خدا کے فرشتے بیٹھتے ہیں، جہاں پر خدا کی بادشاہی ہے، جس کے بارے میں خدا یسوع مسیح نے کیا کہا تھا کہ جیسی تیری مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے ویسی تیری مرضی زمین پر پوری ہو. As your will is being done in the heaven on the earth. So یہ 2 heavens ہیں. ٹھیک ہے؟ ایک زمین کا آسمان ہے جو ہمارا انسانی آسمان ہے، جس کو ہم ایکسپلور بھی کرتے ہیں، چاند ستارے یہ سارے. اور ایک جو ہے وہ خدا کا آسمان ہے جہاں پر خدا اور اس کے فرشتے ہیں. And there is something in the middle which is called the second heaven. اس کے اندر جو ہے ابلیسی قوتیں رہتی ہیں. بیکاز ایک چیز دیکھیں کہ ابلیس کے جو یہ ڈیولز ہیں، یہ جو گرائے ہوئے فرشتے ہیں، یہ تھرڈ ہیون پہ نہیں رہ سکتے. رہ سکتے ہیں کیونکہ ان سے وہاں سے گرا دیا گیا. اس لیے تو کہا گیا کہ وہ گرائے ہوئے ہیں. کہاں سے وہ گرائے گئے تھے؟ فرام دا تھرڈ ہیون. اور وہ یہاں پر اس زمین پر نہیں رہ سکتے کیونکہ یہاں پر خدا کا روح اب جو ہے وہ بستا ہے، اور خدا کے روح کا جہاں پر اختیار ہے اور سارا کچھ ہو رہا ہے. خدا کی بادشاہی ہے زمین پر جو ہے. لیکن there is a space in the middle of these 2 entities, the 2 realms، جس کو کہتے ہیں second heaven. وہاں پر وہ رہتے ہیں. اور اینجلز جو ہیں ان کو کہا جاتا ہے ڈیولز. یہ کون لوگ ہیں؟ ڈیولز ہیں. اب سٹارز کا ان کو کیوں نام دیا گیا؟ میرے ساتھ دیکھیں بک آف جاب چیپٹر 37. یہ جو سٹارز ہے یہ بیسیکلی ان کا نام ہے، ان کا لقب ہے. بک آف جاب چیپٹر 38 اور اس کی ورس 7. اینجلز کو سٹارز بھی کہا جاتا ہے. لکھا گیا کہ جب صبح کے ستارے مل کر گاتے تھے اور خدا کے سب بیٹے خوشی سے للکارتے تھے. کیا تھا؟ جب صبح کے ستارے مل کر گاتے تھے. یہ کب گاتے تھے؟ سٹارز تو نہیں گا سکتے نا، سٹارز تو بے جان ہے. یہ صبح کے ستارے بیسیکلی اینجلز کو کہا گیا ہے کیونکہ صبح کا ستارہ ایک اور اینجل کا بھی لقب تھا. کس کا لقب تھا؟ سیٹن کا لقب تھا، جس کو لوسیفر لیٹن میں کہتے ہیں. یہ ہلیل بن شخار، صبح کا ستارہ.
सहर का बेटा, सुबह का बेटा उसको कहा गया था। तो सुबह के सितारे कब गाते थे, खुदा के बेटे जो है वो कब खुशी से ललकारते थे, जब आसमान पर ये सारे फरिश्ते इंक्लूडिंग लूसीफर एंड ऑल दीज पीपल दे वर यूज्ड टू सिंग, और खुदा ने उस चीज का जिक्र वहां पर किया है। लेकिन क्या हुआ कि जब इब्लीस ने गुनाह किया तो सिर्फ इब्लीस ने नहीं गुनाह किया था, उसके साथ कितने और फरिश्ते आ गए थे, 1/3 फरिश्ते आ गए थे। तो अंदाजन कितने होंगे, क्योंकि बाइबल में लिखे कि हर एक शख्स को खुदा ने एक फरिश्ता दिया है गार्डियन एंजल के तौर पर। तो दुनिया में 7 बिलियन लोग हैं, ठीक है, तो ये तो हर एक फरिश्ता है। बाकी जो खुदा के आसमान के काम और पैगाम रसानी ये वो डबल कर लें, ठीक है, 14 बिलियन कर लें, ठीक है, एक और ऊपर बढ़ा लें क्योंकि रिकॉर्डिंग एंजल्स भी हैं सारे, ठीक है, तो एटलीस्ट फ्यू बिलियन जो है एंजल्स हैं। तो उसका 1/3 जो था वो आसमान से गिरा दिया गया था, उसको कहा जाता है ये डेविल्स हैं। उनका क्या काम है, मेरे साथ देखें डैनियल की किताब, उसका चैप्टर 10, डैनियल की किताब चैप्टर 10। ये गैब्रियल एंजल जो है खुदा का फरिश्ता डैनियल के पास आया। 21 दिन हो गए हैं, उसकी वर्स 12 से मैं पढ़ूंगा। 21 दिन हो गए हैं कि वो डैनियल नीचे प्रेयर कर रहा है, नीचे जो है वो दुआ कर रहा है, रोजे में है और खुदावंद की हुजूरी में बैठा हुआ है और आसमान में जंग हो रही है, ठीक है। तीसरे आसमान से एक एंजल आया, 3rd हेवन से, और वो 1st हेवन में आना चाह रहा है, ठीक है। 1st हेवन में कौन है, डैनियल। 3rd हेवन में कौन है, खुदा का तख्त। दानियल ने नीचे बैठ के दुआ की है, उसकी दुआ जो है कहां तक गई है, खुदा के तख्त तक गई है। जैसा मिस्रियों ने जब दुआ की थी तो खुदा ने क्या कहा था कि इनका रोना और कराहना मुझे आसमान तक पहुंचा है, इट हैज रीच्ड द हेवन, आसमान तक हमारी दुआएं जाती हैं, ठीक है। और उसका जवाब लेकर गैब्रियल जो है एंजल नीचे आ रहा है। रास्ते में क्या हुआ है कि देयर इज अ 2nd हेवन जहां पर उसको इंटरसेप्ट किया है। किसने इंटरसेप्ट किया है, यहां पर देखें कि डैनियल चैप्टर 10 वर्स 12, तब उसने मुझसे कहा कि दानियल खौफ ना कर, क्योंकि जिस रोज से तूने दिल लगाया कि समझे और अपने खुदा की हुजूरी में आजिज़ी करे, तेरी बातें सुनी गई। किस दिन उसकी बातें सुनेगी, किस दिन उसकी दुआ सुनेगी, जिस दिन उसने दुआ शुरू की थी। फर्स्ट डे द प्रेयर वाज हर्ड। लेकिन क्या हुआ कि तेरी बातों के सबब से मैं आया हूं, यानी कि फर्स्ट डे ही जो है वो गैब्रियल एंजल को खुदा ने नीचे भेजा, तीसरे आसमान से पहले आसमान पर। लेकिन क्या हुआ कि फारस की मुमलिकत के मोक्कल ने, द प्रिंस ऑफ पर्शिया जो है, उसने मुझे जो है 21 दिन तक मेरा मुकाबला किया, और फिर मिकाएल जो मुकर्रब फरिश्तों में है मेरी मदद को पहुंचा और मैं शाहाने फारस के पास रुका रहा। प्रिंसेस, किंग्स यहां पर नजर आ रहे हैं। तो क्या हुआ है कि दानियल जब दुआ कर रहा है तो एंजल जो है वो नीचे आ रहा है उसका दुआ का जवाब लेकर। तो फारस या पर्शिया का जो प्रिंस है, ये फिजिकल प्रिंस नहीं था, एंजेलिक प्रिंस जो है, उसने उसको वहां पर क्या किया है, उसको वहां पर रोका है, उसकी दुआ को उसने रोक लिया, उसको नीचे नहीं आने दे रहे। बाइबल में क्या लिखा है कि हमारी कुश्ती किन के साथ है, इख्तियार वालों के साथ और कुव्वतों के साथ, जो इख्तियार वाले हैं, हुकूमत वाले हैं। और फिर लिखा है कि जमीन की जो तारीकी के हाकम हैं। सो ये जो डेविल्स हैं, गिराए हुए फरिश्ते हैं, इनका क्या काम है, दे सिट इन द 2nd हेवन, दे ब्लॉक द प्रेयर्स एंड दे हैव अथॉरिटी ओवर डिफरेंट कंट्रीज, डिफरेंट सिटीज, डिफरेंट टाउन्स, और इनको स्ट्रॉन्ग मैन भी कहा गया है, ठीक है। बाइबल में इनको स्ट्रॉन्ग मैन कहा गया है। इनका जो इख्तियार है कि मुख्तलिफ चीजों के ऊपर, मुख्तलिफ घरों के ऊपर, मुख्तलिफ फैमिलीज के ऊपर, मुख्तलिफ टाउन्स के ऊपर, मुख्तलिफ शहरों के ऊपर, सूबों के ऊपर, प्रोविंसेस के ऊपर, फिर पूरी स्टेट्स के ऊपर और फिर कंट्रीज के ऊपर जो है वो इख्तियार इनका होता है। जैसे सबसे ऊपर किसी भी कंट्री में चले जाएं, क्वीन है, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर है, उसके बाद मिनिस्टर्स हैं, उसके बाद फिर देखें कि मेयर्स हैं, उसके बाद फिर आप देखें कि काउंसलर्स हैं, उसके बाद फिर देखें कि पुलिस ऑफिसर्स हैं। इसी तरह इब्लीस का भी जो है वो एक सिस्टम है कि उसने मुख्तलिफ लेवल के एंजल जो है वो अपॉइंट किए हुए हैं। एंड दिस इज वेरी सीरियस कि द एरिया विच वी आर लिविंग इन, वी स्टैंड अगेंस्ट, जब हम खड़े होते हैं, जब लूटन के एरिया में हम खड़े हैं, यहाँ पर इबादत कर रहे हैं, तो खुदा का जलाल अब जाहिर होता है। और उस कुव्वत, इब्लीसी कुव्वत, स्पेशली यहाँ पर इस्लाम का स्ट्रॉन्ग होल्ड है,
ठीक है, इस एरिया में। तो यहाँ पर कौन सी स्पिरिट है? डीमन ऑफ इस्लाम जो है लूटन के ऊपर एक इब्लीस ने मुकर्रर की हुई है, एंड वी आर लिटरली फाइटिंग अगेंस्ट दैट डीमन एवरी सैटरडे व्हेन वी कम हियर एंड डू दैट। और हमारी दुआएं जो है वो इंटरसेप्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन खुदा के जो एंजल्स हैं, एंड दिस इज व्हाई वी कवर एवरीथिंग इन द ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट, ताकि जो हमारी दुआएं डायरेक्ट जो है वो रूट के जरिए जाएं। एंड दिस इज व्हाई वी मस्ट आल्सो प्रे इन द स्पिरिट ऑफ होली स्पिरिट, क्योंकि जो रूह में दुआ की जाती है उसको इब्लीस नहीं रोक सकता, उसको इब्लीस की कुव्वतें नहीं रोक सकती। तो ये जो है ये डेविल्स हैं, इनका काम ये है। तो इब्लीस ने क्या किया हुआ है कि मुख्तलिफ कंट्रीज के ऊपर उसने अपने बंदे बिठाए। लिखा है ना कि मैं पर्शिया के जो प्रिंसेस हैं उनके साथ में बैठा रहा, उनके साथ में रुका रहा, उन्होंने मुझे पूरा जो है वहां पर जंग की, एंड दे डिडंट लेट मी कम डाउन। और मिकाएल जो है फिर आया और इब्लीस की कुव्वतों के खिलाफ जो है मिकाएल ने आकर हमला किया। फिर उसके बाद लिखा है कि मिकाएल जो है वो तुम्हारा मुवक्किल है, बनी इसराइल का जो गार्डियन एंजल है वो कौन है? मिकाएल है। और उसके बाद जो है फिर लिखा है कि यूनान का जो है मुवक्किल आएगा, यूनान का प्रिंस आएगा, ग्रीस का प्रिंस आएगा। सो ये है कि इब्लीसी कुव्वतों को इब्लीस ने अपने फरिश्तों को इस तरह जो है वो किया हुआ है। और एंजल्स जो है, फॉलन एंजल्स जो है, उनका सबसे बड़ा जो है वो मकसद है वो वर्शिप है। क्योंकि आप ये देखें कि जितने भी फॉल्स रिलीजन्स हैं, क्योंकि इब्लीस ने क्या करना चाहता है? व्हाट डिड ही वांट जब उसने सिन किया था? ही वांटेड वर्शिप। उसने कहा था कि मैं अपना तख्त खुदा के तख्त के साथ ले जाऊंगा, उसके ऊपर ले जाऊंगा, एंड पीपल विल वर्शिप मी। तो ये जो फॉलन एंजल्स हैं इनका क्या मकसद था? इनका मकसद ये था कि ये वर्शिप की जाए। और जितने भी आइडल्स हैं, आप इंडिया में चले जाएं वो आइडल्स से भरा हुआ है, ठीक है, मिडिल ईस्ट में चले जाएं आइडल्स से भरा हुआ है। हर आइडल के पीछे जो है वो एक फॉलन एंजल होगा। ये जो दुर्गा शुर्गा, ये जो इनकी कृष्णा वगैरह, दीज आर ऑल फॉलन एंजल्स, These are all fallen angels, ठीक है। इनके पीछे जो खड़े हुए, इनकी पर्सनैलिटीज के पीछे, these are fallen angels। लेकिन there is another entity, ये हमने fallen angels को डिस्क्राइब किया कि fallen angels क्या है और devils क्या है, इनको devils कहा जाता है। लेकिन there are certain things जिसके साथ हमारा पाला पड़ता है, वो कौन है? demons। demons जो है वो different है। demons कौन सी है? मेरे साथ देखें बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 6, Genesis chapter 6 और उसकी पहली आयत से वर्स 1, Genesis chapter 6 verse 1 लिखा है कि जब रूए जमीन पर आदमी बहुत बढ़ने लगे और उनके बेटियां पैदा हुई, तो खुदा के बेटों ने आदमी की बेटियों को देखा कि वो खूबसूरत हैं, और जिनको उन्होंने चुना उनसे ब्याह कर लिया। ठीक है, यहां पर हम देखते हैं कि किन्होंने किसके साथ शादी की? खुदा के बेटों ने। हमने जोब में क्या वर्ष पढ़ी थी कि जब सुबह के सितारे गाते थे और खुदा के बेटे, सन्स ऑफ गॉड, सन्स ऑफ गॉड जो है वो इस्राएल को भी कहा गया, हमें भी कहा गया, और क्रिएशन के हिसाब से एंजल्स को भी सन्स ऑफ गॉड ही कहा गया है। ठीक है, तो खुदा के बेटों ने आदमी की बेटियों को देखा। क्या हुआ कि जो गिराए हुए फरिश्ते थे उनमें से कुछ फरिश्तों ने क्या किया कि ह्यूमन औरतों में शादी की। इसका जिक्र जो है वो हम देखते हैं जूडा का लेटर में, ऐसा देखें और उसकी 6th वर्स, एक ही चैप्टर है जूडा के लेटर का, जूडा चैप्टर 1 वर्स 6। जिन फरिश्तों ने अपनी हुकूमत को कायम ना रखा बल्कि अपने खास मकाम को छोड़ दिया, उनको उसने दायमी कैद में तारीकी के अंदर रोज़े अजीम की अदालत तक रखा है। ये सिर्फ वो लोग हैं, वो फरिश्ते हैं जिन्होंने शादियां की थी, बाकी सारे नहीं। तो देयर आर बिलियंस ऑफ एंजल्स विद सैटन एज वेल। तो क्या हुआ है कि उनमें से चंद फरिश्तों ने शादियां कर ली औरतों के साथ, और लिखे कि इसी तरह सदूम और अमूरा और उनके आसपास के शहर जो उनकी तरफ हरामकारी में पड़ गए और गैर जिस्म की तरफ रागिब हुए। कौन से जिस्म की तरफ? एंजल्स का भी बॉडी है, बाइबल में लिखे 1 Corinthians चैप्टर 15 में, और इंसानों की भी बॉडी है, लेकिन उनकी बॉडी और इंसान की बॉडी में फर्क है। एंजल्स की बॉडी जो है वो हेवनली है, उसको कॉर्पोरल बीइंग कहते हैं। ह्यूमन बॉडी जो है वो डस्ट के साथ बनी है, जमीन की है। ठीक है, उन्होंने क्या किया कि दूसरी बॉडी को जो है वो उसकी तरफ रागिब हुए। एंजल जो है वो औरत की तरफ रागिब हुआ। इसीलिए बाइबल में लिखा है ना कि जब औरत को सर ढकने की बात हुई थी तो लिखा था ना कि फरिश्तों के सबब से लेडीज शुड कवर द हेड बिकॉज इट अट्रैक्ट्स द एंजल्स। ठीक है, क्या होता है कि
عورت کی طرف وہ جو تھے اٹریکٹ ہوئے تھے اینجلز، ٹھیک ہے نا. بائبل میں صاف لکھا ہے کہ انہوں نے غیر باڈی کی طرف جو ہے وہ دوسرے بدن کی طرف غیر جسم کی طرف راغب ہوئے تھے اور ہمیشہ کی آگ کی سزا میں گرفتار ہو کر جائے عبرت ٹھہرے تھے. اور پھر لکھے کہ انہوں نے اپنے جسم کو ناپاک کیا تھا. تو یہاں پر کیا ہوا کہ جب پیدائش کی کتاب میں ہم دیکھیں بک آف جینیسس میں کہ اینجلز نے لیڈیز کی طرف جو ہے وہ اٹریکشن ہوئی، ان کی بیوٹی کو جو ہے وہ دیکھ کر وہ اٹریکٹ ہوئے اینڈ دین دے ٹک دیم ایز وائفز، ٹھیک ہے، بیویوں کے طور پر ان کو لیا انہوں نے. اور پھر آگے جا کر ہم دیکھتے ہیں کہ ان سے اولاد پیدا ہوئی، اور اولاد کیسی پیدا ہوئی کہ بڑے بڑے جو ہے وہ جائنٹس ان سے پیدا ہوئے. اور آج جو ہے سائنٹیفکلی آپ یوٹیوب پہ دیکھیں کہ پیپل آر فائنڈنگ بونز، جو ہے وہ انڈیا میں بہت ساری بونز مل رہی ہیں جو کہ جائنٹس کی بونز ہیں، اتنے بڑے بڑے کہ بندہ جو ہے اس کے سر جتنا بڑا ہوگا، یعنی ہماری ہائٹ جت سے بڑا اس کا ہیڈ ہوگا. سو ان جائنٹس کی باڈیز مل رہی ہیں. سو بائبل کا یہ اکاؤنٹ جو ہے بالکل کریکٹ ہے. اور وہ بچے کیسے پیدا ہوئے تھے، جہاں پر لکھے کہ اپنی ماؤں کے پیٹ کو پھاڑ کے وہ پیدا ہو گئے تھے. جیسے ایلین جو برتھ ہوتی ہے ویسے ہوئی، کیونکہ they were so big because of angelic کہ the way they were being born کہ وہ نیچرل برتھ نہیں ہوتی تھی، they would come out of the bellies of their mother. ٹھیک ہے. اور کیا ہوا کہ پوری دنیا کے اندر جو ہے ابلیس نے یہ کام کیا. کیوں کیا تھا ابلیس نے ایسا؟ کیونکہ خداوند نے کیا پروفیسی کی تھی جینیسس چیپٹر 3 ورس 15 میں کیا کہا تھا کہ میں عورت کی اور تیری نسل کے درمیان میں اینمٹی، عداوت ڈال دوں گا. تو اینجلز کو ابلیس نے عورت کی طرف کیوں اٹریکٹ کیا تھا کہ ہی وانٹڈ ٹو کرپٹ the woman، ٹھیک ہے، عورت کو وہ کرپٹ کرنا چاہتا تھا تاکہ مسیح جو ہے اس کے سیڈ میں سے نہ آ سکے. تو کیا ہوا کہ ابلیس نے یہ پلان کیا کہ اس نے اینجلز کو اکسایا کہ وہ عورتوں کے ساتھ شادیاں کریں، ان سے پھر بچے پیدا ہوں. اور بائبل میں لکھا ہے کہ صرف ایک فیملی پوری دنیا میں رہ گئی تھی جو کہ کرپشن میں نہیں گئی تھی. کون سی فیملی؟ نوح کی. اور اس سے پہلے، نوح سے پہلے جتنے بھی دنیا میں پاپولیشن تھی ان سب نے اینجلز کے ساتھ تعلق بنا لیا تھا فزیکل. ٹھیک ہے. اس دوران میں پھر کیا ہوا کہ جب نوح اور اس کی فیملی کو خدا نے بچایا تو ان سب لوگوں کو خدا نے ڈسٹروائے کر دیا تھا. لیکن باڈی کو تو خدا ڈسٹروائے کر دیتا ہے، لیکن روحیں جو ہے وہ کیا ہے، وہ رہتی ہیں. میرے ساتھ دیکھیں 2 پیٹر فرسٹ پیٹر سوری پہلے 2 پیٹر دیکھ لیں، ایزی ہے. 2 پیٹر چیپٹر 2 ورس 4. یہاں پر اس ریفرنس ایک اور دیا گیا ہے، پیٹر نے لکھا ہے کیونکہ جب خدا نے گناہ کرنے والے فرشتوں کو نہ چھوڑا بلکہ جہنم میں بھیج کر تاریک غاروں میں ڈال دیا تاکہ عدالت کے دن تک حراست میں رہیں، اور نہ پہلی دنیا کو چھوڑا بلکہ بے دین دنیا پر طوفان بھیج کر راست بازی کی منادی کرنے والے نوح کو میا اور 7 آدمیوں کے بچا لیا. تو کیا ہوا تھا کہ نوح بچا تھا، لیکن کن کو پکڑا تھا خدا نے؟ جن اینجل نے شادیاں کی تھیں، کیونکہ obviously اینجلز جو ہیں they have a different body، ان کو طوفان سے یا پانی سے تو ڈیتھ نہیں ان کی ہو سکتی تھی. So they were imprisoned، ان کو جو ہے وہ باندھ دیا گیا تھا. اور بہت سارے اینجلز کو کہاں پہ باندھا گیا تھا؟ آج کل جہاں پر جنگ ہو رہی ہے. بائبل میں مکاشفہ کی کتابوں کا ریولیشن میں کیا لکھا ہے کہ بابل کی زمین کے نیچے جو ہے ان کو باندھا گیا تھا، جہاں سے فالس ریلیجنز شروع ہوئے تھے. ٹھیک ہے. بابل اور سعودی عربیہ کی زمین پر جہاں پر یہ اللہ کا جو سسٹم سارا چل رہا ہے، یہاں پر ان کو قید کیا گیا تھا اور یہیں سے گناہ کا جو ہے. لیکن جو باقی لوگ تھے جو کہ ان کے بچے پیدا ہوئے تھے ان کو خدا نے ڈسٹروائے کر دیا تھا، اور لیکن ان کی روحیں جو تھی وہ زندہ رہیں. میرے ساتھ دیکھیں 1 پیٹر چیپٹر 3 ورس 19. لکھا ہے کہ اسی میں اس نے جا کر ان قیدی روحوں میں منادی کی جو اگلے زمانہ میں نافرمان تھیں، جب خدا نوح کے وقت میں تحمل کر کے ٹھہرا رہا تھا. وہ کشتی تیار ہو رہی تھی جس پر سوار ہو کر تھوڑے سے آدمی یعنی 8 جانیں پانی کے وسیلہ سے بچی تھیں. اسی پانی کا مشابہ یعنی بپتسمہ یسوع مسیح کے جیتنے کے وسیلہ سے اب تمہیں بچاتا ہے. تو کیا ہوا کہ اور پھر آگے کیا لکھا ہے کہ منادی کیوں کی تھی خداوند نے ان قیدی روحوں میں؟ 22ویں آیت میں ورس 22 میں دیکھیں کہ وہ آسمان پر جا کر خدا کی دائنی طرف بیٹھا ہے اور فرشتے اور اختیارات اور قدرتیں اس کے تابع کی گئی ہیں. اس جہاں پر جو فرشتے ہیں وہ بھی خداوند یسوع مسیح کے تابع کیے گئے، اختیارات بھی اور قدرتیں بھی.
تو کیا ہوا کہ جب یسوع مسیح نے جو ہے وہ جان دی اور جہنم میں گئے، تو جہنم میں جا کر کن کے ساتھ انکاؤنٹر ہوا تھا یسوع مسیح کا؟ ڈیمنز کے ساتھ، بدروحوں کے ساتھ، ان نافرمان لوگوں کی روحوں کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ اور کیا ہوا کہ جب طوفان میں ان کو مارا گیا تو ان کی باڈیز تو ڈسٹرائے ہو گئی، لیکن ان کی جو ہے وہ ان کی جو اسپرٹس ہیں they live on and those spirits are called demons. ڈیولز کون ہیں؟ جو آسمان سے گرائے ہوئے فرشتے ہیں. ان کی ڈیزائر کیا ہے؟ ورشپ، ٹھیک ہے؟ ان کی ڈیزائر کیا ہے کہ پیپل شوڈ ورشپ them, they want people to bow to them. لیکن جو ڈیمنز ہیں وہ کون ہیں؟ جن سے ان کی باڈیز چھین لی گئی تھی، and they are the spirits, evil spirits, they are trying to take the bodies, ٹھیک ہے؟ اور خداوند یسوع کا اختیار سب پہ ہے. اور ڈیمنز جو ہیں وہ کس کو پوزیس کرتی ہیں یا کن چیزوں میں آتی ہیں سب سے زیادہ؟ what do they کیا کہہ رہے ہیں وہ what crave کس چیز کا کرتی ہیں؟ they try to go into people. devil جو ہے، fallen angels جو ہے وہ آپ کے اندر نہیں آ سکیں گے because they have their own body. باڈی جو ہے باڈی کو نہیں لے سکتے، لیکن روح جو ہے وہ آپ کے باڈی کے اندر آ سکتی ہے. so that is why کیا ہوا تھا کہ جو ڈیمنز ہیں وہ ان لوگوں کی روحیں ہیں جو کہ طوفان سے پہلے ختم کر دیے گئے تھے، اور ان کی جو کریونگ ہے، ان کی جو فالس ڈیزائرز ہیں یا ان کلین ڈیزائرز ہیں وہ ہے باڈی کی. اور وہ کیوں ان کلین ڈیزائرز ہیں؟ کیونکہ گناہ ان کے اندر تھا. آپ یہ دیکھیں کہ جتنی بھی ڈیمنز ہیں they desire different things. جیسے سیکشول ایکٹیویٹی کی ڈیمن ہے، وہ کیوں آتے ہیں لوگوں کے اندر؟ آپ دیکھیں کہ کچھ لوگ جو ہے وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ ایڈکٹ ہوتے ہیں اس چیز کے، یا جتنی بھی ایڈکشنز ہیں ان کے پیچھے ڈیمنز کیوں ہیں؟ بیکاز دے کریو دوز تھنگز، دے نیڈ اے باڈی اینڈ دے یوز پیپلز باڈیز کہ ان کے تھرو جو ہے وہ اپنی اس لسٹ کو وہ مٹا سکے. جیسے غصے کی بھی ایک ڈیمن ہے، ٹھیک ہے نا؟ غصہ کئی دفعہ بندہ کہتا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آئی، میں ایک نارمل غصہ ہوتا ہے، ایک دفعہ ہوتا ہے کہ یو فیل کہ ایز اف سم تھنگ ہیز ٹیکن اوور یو، ہے نا؟ آپ کہتے ہیں کہ اتنا ایکسٹریم غصہ، رات جس کو کہتے ہیں کہ میں سمجھ نہیں، اور اس میں بندہ کر کے بعد میں کہتا ہے کہ یہ میں نے کیسے کہہ دیا، یہ میں نے کیسے، میں تو ہوش و واس میں کہہ نہیں سکتا ایسی بات. لیکن وہ کیوں ہوتا ہے؟ بیکاز ایٹ دیٹ ٹائم دا ڈیمن آف اینگر اینڈ رات اینڈ وائلنس از اپون یو، ٹھیک ہے؟ جس طرح لوگ یہ ڈومیسٹک وائلنس جس میں ہے، اس طرح اور بھی جو چیزیں ہیں ڈیمنز کے جو ہے تھرو باڈی میں آتی ہیں. اس طرح لسٹ کی ڈیمنز ہیں، اس طرح جو ہے وہ انفرگیونیس کی ڈیمن ہے، ٹھیک ہے؟ سیلف پٹی کی ڈیمن، اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ہمارے اندر جو ہے وہ میں خواری، ناچ رنگ، نشہ بازی، بت پرستی کی ڈیمنز، یہ جو ساری چیزیں جو بائبل میں لکھا ہوا ہے، اور جو باڈیلی کام ہے جو بائبل میں سارا جو لکھا ہے کہ بدن کے کام اور روح کے پھل جو ہیں وہ جو سارے لکھے، فروٹ آف دا اسپرٹ، اور پھر جو ورکس آف دا باڈی، ان کے پیچھے جو ہے وہ کون سی چیزیں ہیں؟ ڈیمنز کام کرتی ہیں. تو ہم نے جو ہے اس چیز کو آج اسٹیبلش کیا ہے کہ واٹ آر ڈیولز، واٹ آر ڈیمنز اینڈ ہاؤ ڈو دے ورک. اور ان کو کیا ہے، واپس ہم جائیں گے ایفیشینز چیپٹر 6، افسیوں کا خط، اس کا 6واں باب، اور اس کی ہم 12ویں آیت کو ہم پڑھیں گے. یہ جو اس کو ٹیکل کیسے کرنا ہے یہ اب نیکسٹ ویک ہم پڑھیں گے، کیونکہ دس از اے ویری ویری لینتھی سبجیکٹ. لکھا ہے کہ ہمیں خون اور گوشت سے کشتی نہیں کرنا ہے، بلکہ حکومت والوں سے، اختیار والوں سے. حکومت والے کون ہیں؟ ابلیس حکومت کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور ابلیس کے ساتھ چند اینجلز ہیں جو حکومت کر رہے ہیں. کیونکہ جب سیٹن نے کیا کیا تھا، جیزس کو ٹیمپٹ کیا تھا، اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے ساری دنیا کی سلطنت دکھائی. اس نے کیا کہا تھا کہ یہ شان و شوکت کہا کہ یہ سب میرے اختیار میں، I am the king above this kingdom، ٹھیک ہے؟ There is a kingdom of light جس کو kingdom of God کہتے ہیں، and there is a kingdom of darkness جس کے اوپر حکومت کون کر رہا ہے؟ ابلیس. and then certain angels جو اس کے بہت قریبی اینجلز ہیں وہ حکومت والے ہیں، people who are in power. and then پھر اختیار والے کون ہیں؟ devils، جو کہ میک شور کرتے ہیں کہ ورشپ کروائیں. اور پھر لکھا ہے کہ اور اس دنیا کی تاریکی کے حاکم، یہ کون ہے؟ اس دنیا کے اندر جو ہے people who have sold their lives to Satan and devils، جو ورلڈ لیڈرز ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ بہت سارے جو کرپٹ کنٹریز ہیں ان کے جو لیڈرز ہیں ان کے پیچھے کون کھڑا ہوا ہے؟ ہم کہتے ہیں جو اوباما اینٹی کرائسٹ ہے. اس کو کیوں کہتے ہیں اوباما اینٹی کرائسٹ ہے؟ بیکاز ہی از اسٹینڈنگ ان دیٹ پوزیشن جو اس کو سیٹن یوز کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اختیار، دنیا کے اختیار والے کون ہیں؟ دنیا کی تاریکی کے حاکم کون ہیں؟ جو ورلڈ لیڈرز ہیں، ٹاؤنز کے اوپر جو ہیں، میئرز ہیں دنیا کے جو اندر ہے، جو کہ اپنے آپ کو جنہوں نے سیل کیا ہوا ہے.
اور شرارت کی روحانی فوجیں کون ہیں؟ ڈیمنز ہیں، جو کہ ہمارے خلاف جو ہے وہ کام کر رہی ہیں، روحانی فوجیں ہیں، and they are actually working against us. لیکن اس کو ہم نے اوور کم کیسے کرنا ہے؟ لکھا ہے کہ اس کے ہتھیار جو ہے وہ مضبوطی سے باندھ لو تاکہ ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو. اور پھر آگے ہتھیاروں کا بھی ذکر ہے جس کو ہم بعد میں پڑھیں گے. لیکن سب سے جو بڑی چیز ہے جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا جس کی وجہ سے ابلیس کو موقع ملتا ہے ہماری زندگی میں کام کرنے کا، وہ ہے if we give him a footstool. ہم اس کو اگر کوئی ایسا موقع دے جس کے پاؤں رکھنے کی جگہ. میرے ساتھ دیکھیں جینیسس چیپٹر 8 جو لاسٹ ورس ہے، اس کے بعد ہم دعا کریں گے. جینیسس چیپٹر 8 اور اس کی ورس 8، پیدائش 8واں باب کی 8ویں آیت. ٹھیک ہے کہ پھر اس نے ایک کبوتری اپنے پاس سے اڑا دی تاکہ دیکھے کہ زمین پر پانی گھٹا ہے یا نہیں، پر کبوتری نے پنجہ ٹیکنے کی جگہ نہ پائی اور ان کے پاس کشتی کو لوٹ آئی کیونکہ تمام روئے زمین پر پانی تھا. تب اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے لیا اور اسے اپنے پاس کشتی میں رکھا. 7 دن ٹھہر کر اس نے اس کبوتری کو پھر کشتی سے اڑا دیا. وہ کبوتری شام کے وقت اس کے پاس لوٹ آئی اور دیکھا کہ زیتون کی ایک تازہ پتی اس کی چونچ میں تھی. تب نوح نے معلوم کیا کہ پانی زمین پر سے کم ہو گیا. تب وہ 7 دن اور ٹھہرا، اس کے بعد پھر اس کبوتری کو اڑایا، پر وہ اس کے پاس پھر کبھی نہ لوٹی. کیوں نہیں لوٹی واپس؟ کیونکہ اس کو پاؤں ٹکانے کی جگہ مل گئی. لیکن آن دی ادر سائڈ there was another bird جو کہ کبوتری سے پہلے چھوڑا گیا تھا. کون سا؟ ریون، کوا جو تھا. میرے ساتھ دیکھیں ورس 7. اس نے ایک کوے کو اڑایا سو وہ نکلا اور جب تک زمین پر سے پانی سوکھ نہ گیا ادھر ادھر اڑتا پھرتا رہا. یہاں پر 2 برڈز کو ہم دیکھتے ہیں. برڈز آر ایکچولی synonyms for angels. ایک unclean bird ہے. کوا کلین برڈ ہے کہ unclean bird ہے؟ حرام ہے کہ حلال ہے؟ حرام برڈ ہے، unclean bird ہے. کبوتر جو ہے وہ clean bird ہے. کبوتر جو ہے وہ کس چیز کو ظاہر کرتا ہے؟ خداوند کی پوتر آتما کو، روح کو ظاہر کرتا ہے. کوا جو ہے وہ شیطان کے کام کو ظاہر کرتا ہے. کوے کو چھوڑا گیا اور اس کو وہاں پر کیا کھانے کو مل گیا؟ لاشیں انہوں ملی ہیں. ٹھیک ہے، لاشیں دیکھ رہے ہیں. and he stayed there. وہ واپس ہی نہیں آیا because there was so much opportunity for Satan to وہاں پر اپنے پاؤں جمانے کے لیے. لیکن کبوتر جو ہے پاکرو کو بھیجا جاتا ہے لیکن واپس بار بار آتا ہے کیونکہ وہاں پر لاشیں ہیں، موت ہے، گناہ ہے، وہاں پر موت کے نشان ہے اور وہ اپنے قدم نہیں جما پاتا انٹل کہ وہاں سے لاشیں ریموو کی گئی. اور تیسری دفعہ جب اس کو چھوڑا گیا تو لکھا کہ واپس نہ آئے. ہماری زندگی میں ابلیس کیسے کام کرتا ہے اور خدا کا روح کیسے نہیں کام کرتا؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ اگر ہماری زندگی میں لاش ہو، ہماری زندگی میں موت ہو، ہماری زندگی میں گناہ ہو، ہماری زندگی میں بدی ہو، تو خدا کا جو کبوتر ہے یعنی کہ خدا کا پاک روح آتا ہے اور واپس چلا جاتا ہے کیونکہ پاک روح رنجیدہ ہو جاتا ہے. لیکن کوا جو ہے یعنی کہ جو ابلیس اور اس کی گندی بدروہیں ہیں جو ہیں وہ آتی ہیں اور وہ آتے ہی قبضہ کر لیتی ہیں اور پھر واپس نہیں جاتی unless کہ ان کو پھر وہاں سے ریموو کیا جائے، ایکسپیل کیا جائے. This is how it works. ہمیں جو ہے وہ اپنی زندگی میں یہ دیکھنا ہے کہ دشمنوں کے پھاٹکوں کے اوپر کیسے قبضہ کرنا ہے. ابراہیم کو کیا برکت ملی تھی کہ تو اور تیری اولاد تیرے دشمن کے پھاٹک کے اوپر قبضہ کریں گے. قبضہ کیسے کریں گے؟ خداوند کے کلام سے قبضہ کریں گے. توبہ کر کے بپتسمہ لیں گے تو پھر ابلیس جو ہے وہ ہماری زندگی میں کام نہیں کرنے پائے گا. اس کے خلاف ہم ایک بیریئر کھول دیں گے، اس کے خلاف ہم ایک محاذ کھول دیں گے، ایک جنگ کھول دیں گے. اور اس کے بعد جو ہے خدا کا پاک روح ہماری زندگی میں آئے گا کیونکہ لکھا ہے کہ پاک روح تبھی آئے گا جب توبہ کرو گے اور بپتسمہ لو گے. تو پھر کبوتری جو ہے آئے گی، اس کو جگہ مل جائے گی پاؤں جمانے کی، نہیں تو کہاں ہی پہنتے رہیں گے ہمیں. ٹھیک ہے، لاشیں جو ہیں وہ پڑی رہیں گے اور کوے اس کے اوپر آتے رہیں گے. سو اس چیز کو ہم جاری رکھیں گے. وی ول ناؤ اسٹڈی نیکسٹ ٹائم. اس میں ہم دیکھیں گے کہ جو ڈیمنز ہیں اور ڈیولز ہیں ان کا کام کیسے ہوتا ہے، ہاؤ دے افیکٹ، اور ہماری زندگی میں ایک کرسچن جو ایماندار ہے اس کی زندگی میں کیسے ابلیس کام کرتا ہے اور کیسے ہمیں ہاؤ وی شوڈ گیٹ ریڈ آف دیز تھنگس اینڈ ہاؤ وی شوڈ لیو اے وکٹوریس لائف بیکاز دیر آر اسٹل مینی ایریاز ہماری لائف میں جس میں ہم ہیلپ لیس ہیں. ہم نے خود ابھی اقرار کیا کہ نہیں کیا؟ وی آر اسٹل ہیلپ لیس ان مینی ایریاز. اور ہمیں کس کی مدد کی ضرورت ہے؟ اے بوجھ سے دبے اور تھکے ماندے لوگوں میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا. یسوع نے کہا تھا وی نیڈ ٹو بی سیریس اباؤٹ دس بیکاز شیطان اپنا کام کرتا جا رہا ہے. ہماری آنکھوں کو اپنے دشمن کو ریکگنائز کر لینا چاہیے سو دین وی کین ڈرائیو ہم آؤٹ، وی کین کک ہم آؤٹ. لٹرلی اس کو ٹھڈے مار مار کے ہم نکالیں اپنی زندگیوں سے.
खुदावंद आपको बरकत दे। आइए हम दुआ करें, और अभी हम एक जेनेरिक वे में दुआ करेंगे। आई विल नॉट नेम द डीमंस, क्योंकि अभी हम इसको सीख रहे हैं, लेकिन हम ओवरऑल जो है इस चीज़ को अपनी ज़िंदगी में लेंगे, एंड वी विल ओवरऑल स्टार्ट रिब्यूकिंग, ठीक है। एंड द बेस्ट थिंग इज टू रिपेंट, क्योंकि बाइबल में लिखा है हम अपने सरों को झुका देंगे। और एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि रूह जो है वो नथनों का दम भी उसको कहा गया। सो जब मैं आपके लिए दुआ करूँ, इफ़ यू फील लाइक कफिंग, इफ़ यू फील लाइक आप यौन हो रहे, या आप ऐसे करें, इफ़ यू वांट टू ब्रीथ आउट, जस्ट ब्रीथ आउट, ठीक है, क्योंकि इस तरह जो है इब्लीस निकल जाता है, इब्लीस की कुव्वतें निकल जाती है हमारी लाइफ में। सो ब्रीथ दैट आउट, एक्सपेल कर दो उसको। और हम जेनेरिक वे में दुआ करेंगे, और मैं ओवरऑल दुआ करूँगा सबके लिए, ताकि जो है वो हमारी ज़िंदगी में जो इब्लीस का काम है उसको हम दूर करें। लेकिन देयर इज़ वन थिंग वी मस्ट रिमेंबर इज कि वी मस्ट रिपेंट, ताकि हम उस कव्वे को, उस इब्लीस को अपनी ज़िंदगी में पाँव रखने की जगह ना दे सकें। मेरे पीछे आप दुआ कर सकते हैं। खुदावंद, मैं अपनी बदी का, अपने गुनाह का इकरार करता हूँ, उन तमाम बातों का जिसकी वजह से मैंने इब्लीस को मौका दिया कि वो मेरे खिलाफ काम कर सके। मैं इब्लीस की बादशाही, इब्लीस के काम और उसकी गंदी बदरूहों को रिनाउंस करता हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी में से उस लीगल राइट को जो मैंने इब्लीस को दिया छीनता हूँ। एंड आई कवर एवरीथिंग इन द ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट। मैं यीशु के लहू में माफ़ी मांगता हूँ, यीशु की सलीब के पास आता हूँ, और यीशु के नाम में इब्लीस के तमाम कामों के खिलाफ खड़ा होता हूँ। आए खुदावंद यीशु, मेरी मदद कर। आए पाक रूह, तू कंट्रोल ले, और इब्लीस की तमाम गंदी बुरी तासीरें और बदरूहें यीशु के नाम से जाती रहे। ऐ इब्लीस, तेरे खिलाफ हम खड़े, तुझे यीशु के नाम में हम डांटते और हुक्म देता हूं मैं कि इन तमाम जिंदगियों में से निकल यीशु के नाम से। एक गंदी बदरूह हो, निकलो यीशु के नाम से। वी कमांड यू टू लीव इन द नेम ऑफ जीसस। हालेलुया। हमारी जिंदगियों में से, हमारे कामों में से निकलो। हालेलुया। कम आउट इन द नेम ऑफ जीसस। हालेलुया। वी रिब्यूक यू इन द नेम ऑफ, वी कम अगेंस्ट यू। हम खुदावंद यीशु नासरी के नाम में ऐ इब्लीस तेरे खिलाफ खड़े होते हैं, यीशु नासरी के नाम में, खुदावंद खुदा के नाम में हम खड़े होते हैं, और इख्तियार को हम अपने हाथों में लेते हैं। जैसा खुदावंद के कलाम में लिखा है कि उसने कहा कि तुम मेरे नाम से बदरूहों को निकालोगे। हम उस वर्ष पर खड़े होते हैं, और हम यीशु के नाम में ऐ इब्लीस की गंदी तासीरों जो हमारे खिलाफ, हमारे घरानों के खिलाफ, मेरी जिंदगी के खिलाफ काम करती है, सब मिल करके गंदी तासीरों बदरूह निकलो यीशु के नाम से। लीव इन द नेम ऑफ जीसस। यीशु के नाम में, यीशु के नाम में हमारे घरानों से निकलो, हमारी जिंदगियों से निकलो। वी कवर ऑल द पोजेशंस वी हैव। हमारे पास जो जो कुछ है, अपने घरानों को, अपनी जिंदगियों को, अपने खुदावंद गाड़ियों को, अपने घर को, घर की एक एक चीज को यीशु तेरे लहू में छुपा देते हैं। तेरे पाक रूह की हिफाजत वहां पर, तेरे पाक रूह का पैरा वहां पर मांग लेते हैं। यीशु नासरी तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। यीशु नासरी तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो खुदावंद, तेरा शुक्र हो। तो इब्लीस को है खुदावंद तूने एक्सपेल किया है खुदावंद, हमें तूने आजाद किया है खुदावंद। अरे खुदावंद हर तरह की एडिक्शन, हर तरह की बीमारी, हर तरह की कमजोरी यीशु के नाम से जाती रहे, यीशु के नाम से जाती रहे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र, यीशु नासरी तेरा शुक्र। आमीन, आमीन।